अस्सलाम वालेकुम, मैं मुज़म्मिल अवान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस खबर के साथ कि जो रिंग रोड स्कैंडल है उसके बारे में मैंने अपने व्यूअर्स के साथ प्रॉमिस किया था कि मैं इसके ऊपर अपना एक व्लॉग करूँगा और इससे मुतल्लिक जो हकायक हैं वो कौम के सामने रखूँगा। और इससे मुतल्लिक जो आज मैंने बातें जो हैं वो आपके सामने रखनी है, बड़ी इंटरेस्टिंग बातें हैं। ये मुल्क की तारीख का वो स्कैंडल है जो इस गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जान नहीं छोड़ेगा। जिस तरह मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट के खिलाफ एक पैनामा का केस आया था, उस पैनामा का केस को मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा स्कैंडल कहा जा रहा था, ये उससे भी बड़ा स्कैंडल है जिसके ऊपर आज मैं बात करने जा रहा हूँ। और इसमें किसको फ़ायदा पहुंचाया गया, कौन सी सियासी शख्सियात के नाम आए, किस किस जो है वो किस किस ने इसमें जो है बहती गंगा में हाथ धोए, इन सब के जो नाम है इसमें शामिल है। और बड़े जो है वो मज़े की बात ये है, जो बड़ी इंटरेस्टिंग बात है वो ये है कि इसमें पब्लिक ऑफिस होल्डर्स के नाम भी मौजूद हैं। इसमें बड़े बड़े जो है ना वो करप्ट माफियाज, उनके नाम भी मौजूद हैं। और वफाकी काबीना के वो वज़रा जिन्होंने अरबों रुपए के डिकार मारे, जिन्होंने अरबों रुपए की करप्शन की, आज उनकी करप्शन से भी मैं जो है वो पर्दा उठाऊंगा और कौम के सामने उनके नाम रखूंगा। सबसे पहली बात ये है कि जी ये जो स्कैंडल है इसके अंदर जी 33 सफ़ात पर मुश्तमिल ये जो रिपोर्ट है वो सामने आई, वज़ीर आज़म साहब को भी दी गई। स्कीमों के नाम नहीं आए, जिन हाउसिंग स्कीमों के बारे में कहा जा रहा था अभी कुछ जो है इसके हवाले से कंफर्मेशन हो रही हैं, लेकिन कुछ जो हाउसिंग सोसाइटीज़ के नाम आए हैं वो बड़े जो है वो खौफनाक हैं। और उसके हवाले से ये भी बताऊंगा कि कौन सी जो सियासी शख्सियात हैं उनका किस किस हाउसिंग सोसाइटी से ताल्लुक़ है। सियासी शख्सियात के नाम भी आ चुके हैं। ये जी ज़मीन जो है ना, ये शहजाद अकबर साहब की ज़मीन थी सराय आलमगीर जेलम के पास। जो है वो शहजाद अकबर साहब के बारे में कहा जाता है कि वो सराय आलमगीर जेलम के पास रहते हैं। और ये ज़मीन का तनाज़ा शुरू हुआ 2 साल पहले। ये जो ज़मीन है इसके बारे में कहा जाता है कि जी ये शहजाद अकबर साहब की ज़मीन थी। और ये जो ज़मीन थी ये मियाँ मोहम्मद सुमरो साहब ने भी ख़रीदी, जो वफाकी वज़ीर हैं, जो इस वक्त के वफाकी वज़ीर हैं। वो उनके बारे में कहा जाता है कि जी वो भी इस ज़मीन के ख़रीदार थे। ये इस मामले पे जो फड्डा है ना वो ये था कि ज़मीन का तनाज़ा था। और कहा जाता है कि जो शहजाद अकबर साहब हैं उनके जो ख़ानदान वाले हैं उन्होंने ये ज़मीन खरीदी हुई थी। रिंग रोड स्कैंडल का जो ये सारा मरकज़ी किरदार है वो एक बार फिर से वो जो मशीर दाखिला है हमारा बैरिस्टर मिर्ज़ा शहजाद अकबर, जिसके हाथ में इस टाइम नैब है, FIA है, एंटी करप्शन है, उसके बाद जितने भी एहतसाब के इदारे हैं वो उसके अंडर हैं। वो इस टाइम मशीर दाखिला भी है और वज़ीर आज़म साहब का मुआविन ख़ुसूसी भी है बुराए एहतसाब का, वज़ीर आज़म साहब का एडवाइज़र भी है अकाउंटेबिलिटी का। इस शख्स ने क्लेम किया कि जी ये मेरी ज़मीन है। और 2 साल पहले जब ये ज़मीन के ख़रीदारों का जो है वो पता चला, उसमें मियाँ मोहम्मद सुमरो साहब ने कहा कि जी ये मेरी ज़मीन है। ज़मीन का तनाज़ा था। इस ज़मीन के तनाज़े के ऊपर जो है वज़ीर आज़म साहब ने इंक्वायरी करवाई। उस वक्त के जो कमिश्नर थे रावलपिंडी मोहम्मद महमूद साहब, उन्होंने एक इंक्वायरी की। और इंक्वायरी के मुताबिक जो है बड़ी इंटरेस्टिंग बात यह है कि इंक्वायरी के मुताबिक शहजाद अकबर का ये क्लेम गलत निकला, शहजाद अकबर का झूठ एक्सपोज हुआ। शहजाद अकबर जो कहता था कि जी ये मेरी ज़मीन है, वो बिल्कुल 100% जो है उसकी ये बात गलत साबित हुई। जो वज़ीर आज़म साहब को इंक्वायरी की रिपोर्ट दी गई, उस वक्त के कमिश्नर रावलपिंडी जो हैं मोहम्मद महमूद साहब, जिन्होंने वो ये रिपोर्ट दी, उसके मुताबिक शहजाद अकबर बैरिस्टर मिर्ज़ा शहजाद अकबर का ये क्लेम गलत निकला और मियाँ मोहम्मद सुमरो जो वफाकी वज़ीर हैं उनका ये क्लेम दुरुस्त निकला। अब अगली बात कि जो जुल्फ़ी बुखारी वज़ीर आज़म साहब के मुआविन ख़ुसूसी बराए ओवरसीज़, वज़ीर आज़म साहब के वो मुआविन ख़ुसूसी जिन्होंने भी कुछ दिन पहले इस्तीफ़ा दिया, उनका इस सारे ताल्लुक़ से जो है वो क्या लिंक है, उनका इससे क्या लिंक है रिंग रोड स्कैंडल से। और उनके वो जो मामू हैं तौकीर शाह साहब, जो शहबाज शरीफ साहब के दौर में बड़े शहबाज शरीफ साहब के क्लोज कंसीडर किए जाते थे, जिनको सानिया मॉडल टाउन की इंक्वायरी की वजह से हटाया गया था, उस वक्त जो है उनका क्या रोल था और अब उनका क्या रोल है, उसके ऊपर भी बात करनी है। बड़े इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जो हैं वो मैं आज आपके सामने लेके आया हूँ और आपके सामने रखूँगा। अब अगली बात कि इसमें किन हाउसिंग सोसाइटीज़ को जो है वो ज़ाती तौर पर फ़ायदा पहुंचाया गया, लोगों की ज़मीनों पर कब्जे करके, लोगों की फ़ाइलों के पैसे खा के, लोगों के पैसे हड़प करके। वो हाउसिंग सोसाइटीज़ जो रिंग रोड के अंदर से निकलती हैं, उसके अंदर कुछ हाउसिंग सोसाइटीज़ के नाम आए। उन हाउसिंग सोसाइटीज़ के अंदर नवाज सिटी, न्यू एयरपोर्ट सिटी, अल आसिफ हाउसिंग सोसाइटी, ब्लू वर्ल्ड हाउसिंग सोसाइटी, इत्तेहाद सिटी, रुडन एंड क्लेव, लाइफ रेजिडेंशिया, SAS डेवलपर्स,
कैपिटल स्मार्ट सिटी और टॉप सिटी, ये वो हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं जिनको नाजायज़ तौर पर फ़ायदा दिलवाया गया, और सियासी ये जो हमारे जो सियासी जो हैं वो लोग, इन्होंने अपने ज़ाती मुफादात को फ़रोग देने के लिए इन हाउसिंग सोसाइटी के मालकान के साथ मिली भगत करके ज़मीनों पे कब्ज़े करवाए, प्लॉटों पे कब्ज़े करवाए, लोगों के पैसे हड़प किए, लोगों के पैसे जो हैं वो डिकार मार के हड़प किए। अरबों की खरबों की करप्शन जो है उसकी दास्तानें आज मेरे पास मौजूद हैं, जिसको आज मैं बड़ी बुरी तरह एक्सपोज करने जा रहा हूँ। और इसमें जो बड़े इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं वो आज मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ कि इसमें क्या क्या इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं और इसमें कौन कौन से जो हैं वो लोगों को इसमें शामिल तफ्तीश किया जा सकता है, और किन किन लोगों के बारे में कहा जा रहा है कि उनके जो हैं वो इसमें बड़े बड़े उन्होंने जो है वो घपले किए, और इसमें जो सारे नाम हैं वो मैं आपके सामने रखूँगा। ये जो रिंग रोड हाउसिंग ये जो रिंग रोड स्कैंडल है, इसके अंदर बताया जाता है कि जी 4 एग्ज़िट बनाने थे, और 4 एग्ज़िट की बजाय 9 एग्ज़िट बनाए गए। जो भी हाउसिंग सोसाइटी बनती है उसके जो है ना वो कुछ एग्ज़िट्स बनाए जाते हैं। अब एक हाउसिंग सोसाइटी है, जिस तरह हम फॉर एग्ज़ाम्पल के तौर पे हम ले लेते हैं लाइफ रेजिडेंशियल ले लेते हैं, ये जिन हाउसिंग सोसाइटीज़ का इसमें नाम आया है, उस हाउसिंग सोसाइटी के जितने भी एग्ज़िट होंगे वो जो है वो मालकान बनाएंगे। मालकान ने क्या किया जी, उन्होंने ये किया कि जी जो रिंग रोड के 4 एग्ज़िट बनाने थे उसकी बजाय जी 9 बनवा के इन हाउसिंग सोसाइटीज़ को फ़ायदा पहुंचाया। ठीक है, मौजूदा पब्लिक ऑफिस होल्डर्स और जो साबका पब्लिक ऑफिस होल्डर्स हैं वो भी शामिल हैं। एफबीआर और एफआईए से जी इंक्वायरी करवाई जाए, ये ऑपोजिशन का कहना है। सर ये बड़ा मुश्किल काम है, क्योंकि ये जो इंक्वायरी है ये साफ और शफाफ तब तक नहीं हो सकती जब तक शहजाद अकबर बैठा हुआ है, जब तक चेयरमैन नैब जस्टिस जावेद इकबाल जैसा जो है वो शख्स बैठा हुआ है, जिसको हुकूमत जो है वो अपने प्रेशर के ज़रिए जो है उसको कंट्रोल करने की कोशिश करना चाहती है। पूरे नैब के दायरे को जो है वो पॉलिटिकली उसको जो है इन्वॉल्व करती है, और उसको अपोजिशन के ख़िलाफ़ भी जिस तरह इस्तेमाल किया गया वो उसकी जो कड़ियाँ मिलती हैं उसके ऊपर तो बात नहीं करनी। अलीम खान का केस, सब्तैन खान का केस, खुसरो बख्तियार का केस, उसके बाद ग़ुलाम सरवर का पेट्रोलियम के अंदर करप्शन, और जो उन्होंने पेट्रोलियम की वजारत के अंदर अरबों रुपये खाए उसके ऊपर कोई रेफरेंस नहीं हुआ। अद्वियात का स्कैंडल, आमिर कियानी वफाकी वज़ीर इस हुकूमत के, वो उनसे इस्तीफ़ा ले लिया गया, कोई जो है वो इंक्वायरी नहीं हुई। समीउल्लाह चौधरी साबिक सूबाई वज़ीर खुराक, इस हुकूमत के साबिक सूबाई वज़ीर खुराक, जिनसे पिछले साल अप्रैल के अंदर तब इस्तीफ़ा लिया गया जब शुगर इंक्वायरी रिपोर्ट सामने आई, जब आटा स्कैंडल सामने आया, उसके बाद उस्मान बुज़दार साहब के भाई ने कैसे करप्शन की उसके ऊपर कोई जो है वो तहकीकात नहीं है। उस्मान बुज़दार ने बहती गंगा में किस तरह हाथ धोए उसके ऊपर कोई जो है वो कोई किसी किस्म की जो है वो कोई उसके ऊपर जो है इंक्वायरी नहीं हुई। ठीक है, उसके बाद जी आ जाते हैं एफबीआर और एफआईए से इंक्वायरी करवाई जाए। ऑपोजिशन कहती है ये तब तक इंक्वायरी नहीं होगी जब तक जुल्फी बुखारी साहब ड्रामा करके कहेंगे कि जी मेरा इस्तीफ़ा आ गया है, मेरा नाम ईसीएल में डाल दो, मैं तो जी अपना नाम ईसीएल में डलवाना चाहता हूँ। सर सारी कौम को पता है बेवकूफ़ आप किसको बना रहे हैं, आप हम जैसे लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं, जो रिपोर्टिंग करते हैं, जो फैक्ट्स कौम के सामने रखते हैं, जो एक एक खबर जो है वो मुस्तनद खबर अपने ज़राए तक रखते हैं, अपने ज़राए तक पहुँचाते हैं। ये आप ये बात करते हैं कि जी आपका नाम ईसीएल में डाला जाए। जुल्फी बुखारी साहब आपका नाम ईसीएल में नहीं डालना चाहिए, आपको जो है वो फॉरएवर डिस्क्वालीफाई करना चाहिए, आपको अदालती फैसले के ज़रिए जो है वो बददियानत करार दिया जाएगा, क्योंकि आपका जो सारा स्कैंडल है सिर्फ इस रिंग रोड स्कैंडल के अंदर आपका नाम नहीं है, आपका जो है वो बाहर के मुल्क में आपके ऑफशोर कंपनीज़ हैं। आपने किस तरह जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में वो जो जंगलात का महकमा जंगलात था उसके अंदर जो करप्शन हुई उसके अंदर भी आपका नाम है। उसके बाद जो पार्टी के अंदर फॉरेन फंडिंग का केस है उसके अंदर भी आप सरे फरिश्ते हैं। जुल्फी बुखारी साहब किसको बेवकूफ़ बना रहे हैं, आप किसके सामने ये सारी बातें रखना चाहते हैं? आप समझते हैं कि कौम जो है वो फुद्दू है, कौम बेवकूफ़ बन जाएगी आपकी बातों में? सर ऐसा नहीं होगा। और ग़ुलाम सरवर खान साहब का इससे क्या ताल्लुक़ है, इसके बारे में भी बात करनी है। टॉप सिटी के जो मालिक हैं ना, जिन सोसाइटीज़ का मैंने अभी नाम लिया, 10 से ज़्यादा जो हाउसिंग सोसाइटीज़ के मैंने भी नाम लिए हैं, उसमें जो सबसे अहम जो हाउसिंग सोसाइटी है वो टॉप सिटी है। उस टॉप सिटी के जो
मालिक हैं वो साबिक वफाकी वजीर भी रहे और सेनेटर भी रहे, और सबको पता है, जितने भी जर्नलिस्ट इस टाइम मेरा व्लॉग देख रहे होंगे उन सबको पता है उसका नाम क्या है, वो बदनाम ज़माना शख्स जो है उसका नाम क्या है, और उसके बारे में भी इस जो है वो स्कैंडल के अंदर कहा जा रहा है कि वो इसका मरकज़ी किरदार है। उसने भी लोगों के पैसे हड़प किए, लोगों के पैसे खाए, लोगों के माल के ऊपर डाका डाला, और ये जितने भी पब्लिक ऑफिस होल्डर्स थे, जितने भी लोग थे सियासी लोग जिन्होंने इस बैती गंगा में हाथ धोए, शहजाद अकबर से लेके उसके बाद ये ग़ुलाम सरवर, उसके बाद ग़ुलाम सरवर से लेके जुल्फ़ी बुखारी तक, सब ने अपने रिश्तेदारों को नवाजा, अपने रिश्तेदारों को प्लॉट दिलवाए, लोगों की ज़मीनों पे कब्ज़े करवाए। बदनामे ज़माना रिंग रोड स्कैंडल, ये वो बदनामे ज़माना स्कैंडल है जो इस गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को जो है वो क़यामत के दिन तक जो है इसका जो है वो पीछा नहीं छोड़ेगा। इमरान खान साहब की जो गवर्नमेंट है वो ख़त्म भी हो जाएगी, उसके बाद भी इंक्वायरियाँ खुलती रहेंगी, और इसकी जो सारी हकीकत है वो सिर्फ इस रिपोर्ट के अंदर नहीं है, वो उन 33 सफ़ात के अंदर भी इसकी हकीकत जो है वो कौम के सामने आएगी। जब वो रिपोर्ट जो है वो कौम अपनी आंखों से पढ़ेगी और देखेगी कि किस किस ने जो है वो उस बैती गंगा में हाथ धोए, और किसने जो है वो मुल्की ख़जाने के ऊपर डाका डाला, लोगों के पैसों के ऊपर। ये जो आज हुक्मरान हमें कहते हैं कि जी आप टैक्स नहीं देते, आप ये नहीं करते, ओ भाई इन्होंने आपके टैक्स के पैसों के ऊपर डाका डाला। मियां मोहम्मद सुमरो से लेके शहजाद अकबर तक, शहजाद अकबर से लेके जुल्फ़ी बुखारी तक, जुल्फ़ी बुखारी से लेके ये जो हैं हाउसिंग सोसाइटी के मालकान तक, हाउसिंग सोसाइटी के मालकान से लेके ग़ुलाम सरवर तक, किसी भी शख्स ने जो है वो आवाम का जो है वो अच्छा नहीं सोचा, आवाम के पैसे हड़प कर लिए, और उसके बाद जी अपोजिशन की वो जो है वो अपोजिशन के बयानात के तहकीकात करवाई जाएँ। सर जब तक शहजाद अकबर बैठा हुआ है, FIA उसके अंडर है, फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी उसके अंदर है, नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो NAB उसके अंडर है, एहतसाब के इदारे एंटी करप्शन उसके अंडर हैं। सर ऐसा शख्स जो खुद एहतसाबी अमल के ऊपर जो है वो मुतनाज़े एहतसाबी अमल के ऊपर खुद जो है वो मालिक बन के बैठा हुआ है, आप ऐसे एहतसाबी अमल से अभी भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इसकी बड़ी साफ और शफाफ इंक्वायरी होगी। वो चेयरमैन जावेद इकबाल जिसका खुद का बयान है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो है वो मुझे वो जो है वो मेरे पे दबाव डाल रही है, तो ऐसे शख्स के साथ जो है वो ये उम्मीदें लगाना, ये एक्सपेक्ट करना कि वो बड़ी साफ और शफाफ इंक्वायरी करेगा, वो बड़ा न्यूट्रल आदमी है, सर ऐसा नहीं हो सकता। ये आपकी भी गलत फहमी है, ये मेरी भी गलत फहमी है, और ये वो उन 22 करोड़ अफराद की गलत फहमी है जो अभी भी ये आस लगा के बैठे हैं कि इस गवर्नमेंट के अंदर ये जो स्कैंडल है इसके ऊपर बड़ी साफ और शफाफ इंक्वायरी होगी, और जुल्फ़ी बुखारी का वो इस्तीफ़ा कि कौम को बेवकूफ़ बनाऊंगा, NAB जो है मुझे क्लीन चिट दे देगी, मेरी जेब में डाल देगी, और मुझे जो है वो क्लीन चिट मिलने के बाद कहा जाएगा कि देखो जी है बड़ा सादिक और अमीन सी, एंदे ते झूठे इल्ज़ामात लाए गए। और ग़ुलाम सरवर खान जो वफाकी काबीना में बैठ के ये बात कर रहे थे कि जी मैं जो हूँ, मैं तो इसमें मेरा कोई जो है वो इसमें कोई जो है वो शेयर्स नहीं है, इसमें मेरा कोई नाम नहीं है, और ग़ुलाम सरवर खान ने वो जो एंकर हैं GNN के, वो क्या नाम है उनका, इमरान रियाज खान साहब, मुझे उनकी सहाफ़त से 101% इख्तलाफ है, और मैं उनकी सहाफ़त के उस बयानिए से भी इख्तलाफ करता हूँ जिस तरह वो क्रिटिसाइज़ करते हैं, और बहुत से सहाफ़ी हैं वो जो उनके साथ जो है वो मुत्तफ़िक नहीं है, लेकिन उनको धमकियाँ देना एक सरासर शर्मनाक और एक घटिया तर्ज़ अमल है। उनको ये कहना कि मैं इसकी आंखें निकाल दूंगा, मैं इसके पीछे बंदे लगवा दूंगा। ग़ुलाम सरवर खान साहब आप घर में बदमाश होंगे, आप अपने घर में जो है वो चौधरी होंगे, आप अपने घर में जो है वो बदमाशी करें, आप सहाफ़ियों को थ्रेट करें, आप सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ इस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल करें, आप सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ इस तरह की लफ्ज़ी गोलाबारी करें, सर ये काबिल कबूल नहीं है। सहाफ़ियों की आवाज़ को कोई नहीं दबा सकता। वज़ीर आज़म साहब अगर आप इस बात के ऊपर समझते हैं कि इसके ऊपर एक साफ़ और शफाफ इंक्वायरी होनी चाहिए, तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का एक ऐसा जो है वो कमीशन बनाया जाए, अदलिया के उन जजेस की जो है वो सरबराही में एक ऐसा अदालती कमीशन बनाया जाए जो इसकी साफ़ और शफाफ इंक्वायरी करे। लेकिन आप इंक्वायरी नहीं करवाएंगे क्योंकि आपके करीबी दोस्त सैयद जुल्फ़ी बुखारी साहब का नाम इसमें सर फहरिस्त है, आपके वो दोस्त ग़ुलाम सरवर खान साहब जिनके बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग है कुछ इदारों के साथ, उनके बारे में आप कोई तहकीकात नहीं करवा सकते। आपने जहांगीर तरीन को लेट के NRO दिया, आपने इनको भी NRO दे देना है, और हाँ अगली जो गवर्नमेंट आएगी वो इसकी इंक्वायरी ज़रूर करवाएगी। अपोजिशन की ये डिमांड है कि इसके ऊपर एक जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम बनाई जाए, और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के जजेस पर मुश्तमिल एक अदालती कमीशन बनाया जाए जिसके ऊपर जो है साफ़ और शफाफ इंक्वायरी हो, और अदालत इसकी खुद इंक्वायरी करवाए। ये अपोजिशन की डिमांड है। अब ये जो अपोजिशन डिमांड कर रही है
اگر یہ درخواست سپریم کورٹ آف پاکستان میں چلی گئی تو انشاءاللہ اپنی عدالت سے جو ہے اس کے انصاف کی جو ہے وہ ضرور توقع رکھی جائے گی. عدالت اس کے اوپر میرٹ کے اوپر فیصلہ جاری کرے گی، کیونکہ یہ جو اسکینڈل ہے اس میں اربوں کھربوں کی کرپشن سامنے آئی ہے. یہ کوئی چھوٹا اسکینڈل نہیں ہے، یہ وہ پیناما کا اسکینڈل نہیں ہے کہ ایک اقامے کو لے کے آپ ساری زندگی روتے رہیں گے اور آپ کہیں گے کہ جی یہ تو ایک بہت جو ہے وہ بڑا کیس تھا. یہ وہ اسکینڈل ہے جو اس گورنمنٹ آف پاکستان کے اس کردار کو ایکسپوز کر رہا ہے کہ وہ وزیر اعظم جنہوں نے اقتدار میں آنے سے پہلے کہا تھا کہ میرا اگر کوئی بھی وزیر کرپشن میں ملوث پایا گیا تو میں اس کو فل فور جو ہے وہ اس کے عہدے سے اتار دوں گا، اس کے خلاف کارروائی کرواؤں گا. سر خسرو بختیار کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوئی، وہ جو ہے عامر کیانی اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوئی. عثمان بزدار کے بھائیوں نے ٹھیکے لیے پنجاب گورنمنٹ کے اندر جو ہے وہ اداروں کے اندر کرپشن کی، اپنے رشتہ داروں کو نوازا عثمان بزدار نے، وہ جس کو کہا جاتا تھا بڑا پسماندہ علاقہ سے جو ہے وہ بیچارہ تعلق رکھتا ہے، بڑا جو ہے وہ بڑا شریف آدمی ہے، شریف النفس انسان ہے، پسماندہ علاقے سے تعلق رکھتا ہے، بہت اچھا انسان ہے. اس بیچارے کو جو ہے اسی لیے چیف منسٹر بنایا گیا کیونکہ وہ بڑا غریب ہے، وہ 10 مرلے کے گھر میں رہتا ہے، اس کے گھر میں اے سی بھی نہیں ہے. اور سر آپ اگر آج ایوان وزیر اعلیٰ کے اندر اس کے رشتہ داروں کی وہ جو ہے نا نواز شاد کی اگر آپ رپورٹ اٹھا کے دیکھ لیں تو وہ جو کروڑوں روپے کی پیسٹریاں کھائیں ہیں وہ میں نے نہیں کھائیں، وہ جو کروڑوں روپے کا وہ جو پیٹرول لگوایا وہ میں نے نہیں لگوایا، وہ جو کروڑوں روپیہ جو ہے وہ اپنے رشتہ داروں میں عزیز و اقارب میں بانٹا ہے وہ میں نے نہیں بانٹا، وہ عثمان بزدار نے بانٹا ہے. عثمان بزدار جس کو کہا جاتا ہے بڑا شریف ہے، آٹا اسکینڈل میں اس کا نام، چینی اسکینڈل میں اس کا نام، وہ جو ہے وہ اپنے بھائیوں کی کرپشن وہ جو پنجاب کے اداروں میں ہوئی اس میں اس کا نام. اس کے بعد خسرو بختیار صاحب ان کا جو نام آیا کہ جی وہ چینی وہ جو انکوائری رپورٹ تھی، شوگر انکوائری رپورٹ، اس کے اندر وہ مرکزی ملزم تھے. جہانگیر ترین کا نام آیا، کوئی کارروائی نہیں ہوئی. ادویات کا اسکینڈل آیا، وہ ڈاکٹر ظفر مرزا وہ جو باہر کے ملک سے وہ بھرتی کروایا گیا تھا وہ آیا، اس کا نام آیا، اس کو جی باہر بھگوا دیا گیا. سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج آنریبل چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس میاں گلزار نے کہا کہ ڈاکٹر ظفر مرزا مورلی کرپٹ ہے. یہ وہ شخص ہے جس نے کرونا کے نام پر جو ہے وہ اربوں روپیہ کھایا، ہڑپ کیا، اور اس کے بعد وہ شخص آج باہر کے ملک میں بیٹھا ہوا ہے. حفیظ شیخ کی جو ہے وہ آپ مثال اپنے سامنے رکھ لیں، کوئی کارروائی نہیں ہوتی، کوئی کارروائی نہیں ہوئی. اس کے بعد جی عامر کیانی وہ جو ادویات کے اسکینڈل میں ایک مرکزی کردار تھا، سابق وفاقی وزیر صحت، اس گورنمنٹ کے جو ہے اقتدار میں آنے کے بعد اس کو وفاقی وزیر صحت بنایا گیا، اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوئی، کسی بھی فورم پر کوئی کارروائی نہیں ہوئی. صوبائی وزیر خوراک سمیع اللہ چودھری، اس کے بارے میں کہا جاتا ہے اس نے بیتی گنگا میں ہاتھ دھوئے، اس نے اربوں کی کرپشن کی، اس کے خلاف ایک انکوائری رپورٹ میں اس کو ذمہ دار ٹھہرایا جاتا ہے، اس کو عہدے سے اتار کے اس کو کہا جاتا ہے کہ جی کوئی بات نہیں، آپ نے گھبرانا نہیں ہے، آپ کے خلاف کوئی کسی قسم کی کوئی تحقیقات نہیں ہوں گی. قوم کو بیوقوف بنایا ہوا ہے ان حکمرانوں نے، اور کہتے ہیں کہ جی ہم پتہ نہیں لگے گا، عوام تو بیوقوف ہے، عوام جو ہے وہ بھول جائے گی، عوام کو یاد نہیں رہے گا، پھر کہیں گے کہ جی گھبرانا نہیں ہے. اچھا جی یہ سارا کچھ کرنے کے بعد غلام سرور خان صاحب جو ہیں وہ وفاقی کابینہ کے اجلاس میں بیٹھے اور انہوں نے وزیر اعظم صاحب کو اپنے تحفظات سے متعلق آگاہ کیا. انہوں نے کہا کہ جی میرے خلاف اگر ثابت ہو جاتا ہے، کسی بھی فورم کے اوپر ثابت ہو جاتا ہے تو میں استعفیٰ دینے کو تیار ہوں. ایسے ہی کہا جیسے انہوں نے کہا تھا کہ جی پیٹرولیم کی وزارت میں اگر میرے خلاف کچھ ثابت ہو گیا تو جی میں استعفیٰ دے کے گھر چلا جاؤں گا، چھٹی کر لوں گا. غلام سرور خان صاحب کے بارے میں پیٹرولیم کی وزارت جب ان کو ملی تھی، وفاقی وزیر پیٹرولیم بنایا تھا، تب بھی پتہ لگا کہ یہ کس طرح جو ہے وہ اربوں کی کرپشن میں ملوث پائے گئے، اور ان کو اس لیے ان کی وزارت سے ہٹایا گیا تھا. پھر ان کو ایویشن کا وزیر بنا دیا گیا، اور ایویشن کا وزیر بنانے کے بعد قومی اسمبلی میں ایک متنازع بیان دیا ہمارے پائلٹس کے خلاف، ہماری ایئر لائنس کے خلاف. اس کے بعد کیا ہوا کہ ہمارے جو غیر ملکی ہیں وہاں پر جو ہے وہ سفری حدود پر پابندی لگا دی گئی. یہ جو جتنے بھی کنٹریز ہیں ہمارے ادھر جی ہمارے وہاں پر داخلے پر پابندی لگا دی. ایک متنازع بیان کی وجہ سے ہمیں اتنی شرمندگی، اتنی ندامت اور اتنی ضلالت کا سامنا کرنا پڑا کہ کوئی بھی ہمارا جو پاکستانی جو ہمارا سٹیزن تھا وہ بیرون ملک نہیں جا سکتا تھا، کیونکہ کچھ ممالک نے ہمارے سفری حدود کے اوپر پابندی لگا دی. جو غلام سرور نے نیشنل اسمبلی کے اندر ایک بیان دیا تھا ہمارے پائلٹس کے خلاف، ہماری ایئر لائنس کے خلاف، اور پی آئی اے جو اس وقت ماشاءاللہ بہت زیادہ قومی خسارے میں جا رہی ہے اور جس کا بیڑا غرق ہو چکا ہے. پی آئی اے خسارہ رپورٹ سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی پڑی ہے. اس وقت کا جو چیف جسٹس تھا
جسٹس افتخار محمد چودھری جو اس وقت کے چیف جسٹس تھے، ان کی سربراہی میں بھی اس وقت جو ہے پی آئی اے کی ایک رپورٹ منگوائی گئی تھی، اور اس کے اوپر بھی یہی ہوا تھا جو آج غلام سرور خان صاحب نے گند گھولا ہے۔ اور اس کے بعد گند گھولنے کے بعد وہ کابینہ کے اجلاسوں میں بیٹھ کے عمران ریاض خان جیسے صحافیوں کو دھمکیاں دیتے ہیں کہ تم نے یہ اسکینڈل کیوں بریک کیا۔ اور عمران ریاض خان صاحب جو ہیں وہ جاوید چودھری صاحب کے پروگرام میں بھی آئے، ایکسپریس نیوز کے جو سینئر اینکر پرسن ہیں جاوید چودھری صاحب، ان کے پروگرام میں آ کے انہوں نے کچھ جو ہے انکشافات کیے اور کچھ جو ہیں وہ حقائق قوم کے سامنے رکھے۔ آپ صحافی کے نظریے سے اختلاف کر سکتے ہیں، آپ صحافی کے تجزیے سے اختلاف کر سکتے ہیں، مگر آپ کسی صحافی کو تھریٹ کریں، آپ صابر شاکر کو، آپ کسی بھی صحافی کو، میرا کسی بھی صحافی سے کوئی پرسنل کلیش ہو سکتا ہے، لیکن آپ صحافی کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں تمہاری آنکھیں نکال دوں گا، میں تمہیں جان سے مار دوں گا، میں تمہارے پیچھے بندے لگوا دوں گا۔ یہ کہنا غلام سرور خان صاحب کا، اور اس کے بعد غلام سرور خان صاحب پر یہ آ جاتے ہیں، ان کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ غلام سرور خان صاحب وفاقی کابینہ کے اجلاس میں بیٹھ کے جی اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرتے رہے اور کہتے رہے کہ جی میرا تو اس میں کوئی عمل دخل ہی نہیں، اور جس دن پریس کانفرنس کی انہوں نے اس دن کہا کہ اگر میرے پہ پائی بھی ثابت ہو گئی پاکستانی سیاست سے، کیا میرا پورا خاندان جو صدیوں سے جو ہے اس ایوان کا حصہ ہے، اس ایوان میں آ رہا ہے، اس ایوان سے منتخب ہو رہا ہے، میں اپنے خاندان سمیت پاکستانی سیاست سے تا حیات جو ہے وہ کنارہ کشی کر لوں گا، تا حیات جو ہے یہ سیاست چھوڑ دوں گا۔ یہ جو ہے وہ شغلیہ قسم کے جو ہے وہ بیانات دیے گئے۔ اور اس کے بعد جب وہ وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا تو کچھ وفاقی وزراء بڑے سرگرم تھے، اور انہوں نے آ کے غلام سرور خان صاحب کو حتف تنقید کا نشانہ بنایا، اور انہوں نے کہا کہ اگر زلفی بخاری استعفیٰ دے سکتا ہے تو غلام سرور خان صاحب آپ کو استعفیٰ دینے میں کیا تکلیف ہے؟ آپ کے خلاف انکوائری چل رہی ہے، آپ کو فی الفور ریزائن کرنا چاہیے۔ اور غلام سرور خان صاحب نے کہا میں آپ لوگوں کی ڈکٹیشن پہ نہیں چل سکتا، مجھے کوئی آ کے ڈکٹیٹ نہیں کر سکتا کہ میں نے استعفیٰ دینا یا نہیں دینا، یہ جو میری وزارت ہے یہ کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے، مجھے کوئی آ کے ڈکٹیٹ نہ کرے۔ فواد چودھری صاحب بولے کہ آپ نے بہت اچھا کیا، اپنے آپ کو ڈیفینڈ کیا، لیکن آپ کو پریس کانفرنس نہیں کرنی چاہیے تھی۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات فواد چودھری اندر کھود پڑے اور انہوں نے آ کے کہا کہ غلام سرور خان صاحب آپ کا بیانیہ اپنی جگہ بالکل ٹھیک ہے، ہم پارٹی میں آپ کو ہر لیول کے اوپر سپورٹ کریں گے، ظاہری سی بات ہے۔ اور جب اتنے بڑے بڑے کرپٹ لوگ اس گورنمنٹ میں نہیں پکڑے گئے تو فواد چودھری صاحب نے وہی اپنی ڈیوٹی جو ہے وہ سر انجام تو دینی ہے۔ انہوں نے کہنا ہے کہ جی آہو جی اسی اپنے جڑی پارٹی جو بیٹھے ہوئے نے کرپٹ لوگ انہوں نے ڈیفینڈ کریں گے ہر صورت کریں گے، اور وہ انہوں نے برملا اس بات کا اظہار کیا، اور وہ کریں گے، دیکھیے گا آپ وہ کریں گے، وہ ہر صورت اپنی پارٹی کے اندر ان جیسے کرداروں کو ڈیفینڈ کریں گے۔ تو غلام سرور خان صاحب نے وزیر اعظم صاحب کے سامنے کہا، اور وزیر اعظم صاحب نے بعد میں جو ہے وہ بڑا جو ہے اس کے اوپر مایوسی کا اظہار کیا، انہوں نے کہا کہ غلام سرور خان صاحب یہ کوئی طریقہ نہیں ہے، آپ پارٹی کے اجلاسوں میں بیٹھ کے اگر آپ یہ بات کریں گے کہ آپ جو ہے وہ آپ کے خلاف کوئی انتقامی کارروائی ہو رہی ہے، پہلی بات کہ آپ اداروں کے جو ہے وہ مطابق اپنے آپ کو جو ہے انکوائری کے لیے پیش کریں، آپ اپنے خلاف ہونے والی انکوائری کو فیس کریں، اور اس کے بعد آپ مجھ سے یہ بات کریں کہ آپ کے خلاف کوئی انتقامی کارروائی ہو رہی ہے۔ جس کے اوپر غلام سرور نے کہا کہ میں وزیر اعظم صاحب آپ کے بیانیے کو، آپ کے سلوگن کو مانتا ہوں، میں آپ کو لیڈر مانتا ہوں، لیکن میرے خلاف یہ جو ساری انکوائری ہوئی اس کے اندر جو ہے انہوں نے نام لیا شہزاد اکبر کا، اس کے اندر انہوں نے نام لیا ہماری بیوروکریسی کا، اس کے اندر انہوں نے نام لیا کچھ جو ہمارے جو سٹیک ہولڈرز ہیں، جو پبلک آفس ہولڈرز ہیں، ان کے نام لیے کہ جی میرے خلاف کچھ انتقامی کارروائیاں ہو رہی ہیں، اور شہزاد اکبر کے خلاف جو ہے ابھی بڑا کچھ کھلے گا۔ ابھی آپ دیکھیے گا کرپشن کی جو عظیم قسم کی داستانیں ہیں، جس کی جو ہے وہ جس کی کہانیاں ہمیں زبان زد عام نظر آئیں گی اور زبان زد عام ہمیں سننے کو ملیں گی، وہ شہزاد اکبر نامی شخص کے خلاف ہی ہوں گی۔ اور ایک اور بڑا سکینڈل آ رہا ہے اس گورنمنٹ آف پاکستان کا، میں نے کل بھی بتایا تھا کہ بہت بڑا سکینڈل آ رہا ہے جس کے اندر شہزاد اکبر کا نام جو ہے وہ پہلی لسٹ میں ہوگا۔ اب جتنے بھی سکینڈل آئے، چینی سکینڈل، ادویات سکینڈل، اس کے بعد جی آٹا سکینڈل، اس کے بعد یہ جو ہے یہ سارا خیبر پختونخوا کے اندر بی آر ٹی سکینڈل، ٹھیک ہے، یہ جتنے بھی سکینڈل ہیں اس کے اوپر جی کوئی جو ہے وہ کارروائی نہیں ہوئی۔ تو یہ رنگ روڈ کے اندر جو شہزاد اکبر کا وہ جو کلیم تھا وہ غلط ثابت ہوا۔ اس کے بعد میاں محمد سومرو، غلام سرور، زلفی بخاری کے بارے میں لاسٹ کے بات کر دوں کہ زلفی بخاری کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جو ان کے رشتہ دار ہیں ان کا یہ رنگ روڈ کے اندر جو ہے وہ بڑا ایک ان کا نام لیا جا رہا ہے کہ وہ بھی مرکزی کردار ہیں، اور زلفی بخاری نے بھی کیسے جو ہے قومی خزانے کو نقصان پہنچایا۔
زلفی بخاری کیا کرتا تھا کہ جی ہاؤسنگ سوسائٹی کے جو مالکان تھے ان کے ساتھ اس نے ملی بھگت کی ہوئی تھی، اور اس میں ایک جو ہمارے بزنس ٹائکون ہے پاکستان کے، بہت بڑے بزنس ٹائکون جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جی وہ اس میں ایک وہ بھی جو ہے شریک جرم ہے، ملک محمد ریاض صاحب جو چیئرمین ہے بیریا ٹاؤن کے، ان کے بارے میں کہا جاتا ہے، اور کون ان کو نہیں جانتا، جو پاکستان کے سب سے بڑے لینڈ مافیا ہیں، جو پاکستان کے سب سے بڑے قبضہ گروپ ہیں، جنہوں نے سب سے زیادہ زمینوں کے اوپر قبضے کروائے۔ بیریا ٹاؤن راولپنڈی کی داستانیں کھول کے دیکھ لیں، بیریا ٹاؤن لاہور کی داستانیں کھول کے دیکھ لیں، بیریا ٹاؤن کی کڑیاں کہاں کہاں سے نہیں ملیں گی، ہر جگہ سے آپ کو سننے کو ملے گا کہ ملک ریاض صاحب جو ہیں وہ بھی مورلی کرپٹ ہیں۔ اور کہا جاتا ہے کہ جو زلفی بخاری ہے، زلفی بخاری کے پیچھے اس کا یہ جو ہے اس کا نام تھا، یہ ملک ریاض کا نام تھا، اور ملک ریاض صاحب جو ہیں انہوں نے ہاؤسنگ سوسائٹی کے مالکان کے ساتھ رابطے کیے۔ اس کے بعد جو سید زلفی بخاری صاحب تھے، جب وہ اس پوسٹ کے اوپر آئے، وزیر اعظم صاحب کے معاون خصوصی بنے، تو اس کے بعد ان کا کانٹیکٹ کروایا گیا، ہاؤسنگ سوسائٹی کے مالکان کے ساتھ بٹھایا گیا، اتھوں قبضہ کر لیا، ایتھوں قبضہ کر لیا، لوکاں دے پلاٹ کھا لے، لوکاں دے پیسے ڈپ کر لے، یہی کام کیا انہوں نے، یہ زلفی بخاری صاحب نے کیا، اپنے رشتہ داروں کو نوازا۔ ان کے کہا جاتا ہے کہ جو ان کی جو والدہ ہیں، والدہ محترمہ، ان کے جو ہے وہ ویسے تو منہ بولے بھائی بنے ہوئے ہیں، وہ جو توقیر شاہ صاحب جن کو ثانیہ ماڈل ٹاؤن کی انکوائری کے اوپر ہٹایا گیا تھا، ایک رپورٹ آئی تھی لاہور ہائی کورٹ کی، اور اس کے اوپر جسٹس علی باقر نجفی کا بھی فیصلہ آیا ہوا ہے۔ اس کے بعد وہ جو توقیر شاہ صاحب جو شہباز شریف صاحب کے بڑے کلوز تھے، ان کو ہٹایا گیا تھا، ان کے بارے میں بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ بھی اس بیتی گنگا میں ہاتھ دھو چکے ہیں۔ یہ بہت بڑا سکینڈل ہے، ملکی تاریخ کا بہت بڑا سکینڈل ہے، اور اس کے اوپر جب انکوائری ہوگی، فری اینڈ فیئر انکوائری ہوگی، تو اس گورنمنٹ آف پاکستان کے کڑاکے نکل جائیں گے، ان کے جو ہیں ہوش اڑ جائیں گے، ان کی نیندیں حرام ہو جائیں گی، اور یہ اتنا بڑا سکینڈل ہے، یہ عمران خان کی گورنمنٹ کے گلے کا پھندا بن چکا ہے، جو ہمیشہ ان کے گلے میں ایک رسی کے طور پر ان کے ساتھ رہے گا۔ اور یہ جو سکینڈل ہے، اگر اس کی عدالت سے صاف و شفاف انکوائری ہو گئی تو عمران خان صاحب کی جو گورنمنٹ ہے وہ 1 منٹ میں فارغ ہو جائے گی، اور اس کے بعد عمران خان صاحب کی گورنمنٹ کے پاس کوئی جواز نہیں ہوگا کہ عمران خان صاحب کسی بھی لیول کے اوپر آ کر قوم کے سامنے یہ کہیں کہ جی میں نے دیکھو ان کرپٹ لوگوں کو ہاتھ ڈالے، تب عمران خان صاحب بھی ایکسپوز ہوں گے، اور یہ رنگ روڈ سکینڈل جو ہے ان کی گورنمنٹ کی تباہی اور بربادی کا سبب بنے گا۔ تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، ملک پاکستان پہ اپنا خاص کرم فرمائے۔